अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आप देख रहे हैं अजमल उर्दू एजुकेशन। इस चैनल पे आपका खैर मकदम है। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं नूरानी कायदा से तख्ती नंबर 12। इसमें जज़म वाले हर्फ का मश्क कराया गया है। इससे पहले वाली वीडियो में हम लोगों ने पढ़ा था जज़म के बारे में, और जज़म को ही सुकून कहते हैं। उसी का यहाँ मश्क है, हम लोग इसे पढ़ेंगे। इससे पहले आप ये जानें कि ये जो निशान आपको दिख रहा है, इसी निशान को जज़म कहते हैं। जिस हरफ पे जज़म होता है उससे पहले वाले हर्फ को उसमें मिलाकर पढ़ा जाता है। जैसे यहाँ आप देखें, जीम पे जज़म है तो ता को जीम से मिला कर के पढ़ेंगे। जज़म वाले हर्फ में पहला वाला हर्फ मिला करके पढ़ा जाता है। अब या तो पहले वाले हर्फ पे ज़बर हो तो ज़बर के साथ मिलाएंगे, ज़ेर होगा तो ज़ेर के साथ मिलाएंगे, पेश होगा तो पेश के साथ मिलाएंगे। लेकिन यहाँ ता के ऊपर ज़बर है और जीम पे जज़म है तो ता को जीम से मिलाएंगे ज़बर के साथ। तो हिज्जे अगर करेंगे तो इस तरह से कर सकते हैं। हिज्जे इस तरह से करेंगे, ता जीम ज़बर तज, रा या ज़ेर री, तज री। ता को जीम से मिलाएंगे इसलिए कि जीम पे जज़म है, और या साकिन से पहले रा के नीचे ज़ेर है तो या हरफ मद्दा, इसे खींच कर पढ़ेंगे तज री। तक, ता काफ से मिलेगा, काफ के ऊपर जज़म है, ता को काफ से मिलाएंगे तक। वाव पे खड़ा ज़बर है, वाव हरकाते मद्दा है, इसे थोड़ा खींच कर पढ़ेंगे। और या पे कुछ नहीं है, या नहीं पढ़ा जाएगा। तक़वा, तक़वा। युग, या पे पेश है, गैन पे जज़म है, या गैन से मिलेगा। युग नी, या साकिन से पहले नून के नीचे ज़ेर है तो या हरफ मद्दा, इसे थोड़ा खींच कर पढ़ेंगे युग नी। नु शी रत, नुशीरत। रूफ़ीअत, रूफ़ीअत। यफ, फा पे जज़म है, या पे ज़बर है, या फा से मिलेगा। यफ तलीबू, यफ तलीबू। लई सा, लई सा। या साकिन से पहले ज़बर है तो या लीन, लई सा। हुशीरत, हुशीरत। या, या लमु, या लमु। सुतीहत, सुतीहत। यू वस वी सु, यू वस वी सु। युस कौ न, वाव साकिन से पहले ज़बर है तो वाव लीन, युस कौ न। व अलक़त, व अलक़त। अफ़ला यअलमु, अफ़ला यअलमु। इज़ा बुअसिर। फ़अल, हमज़ा लाम से मिलेगा, लाम पे जज़म है। फ़अल्हमहा फ़ुजूरहा व तक़वाहा। अलम, लाम मीम से मिलेगा, लाम पे जज़म है। नून शीन से मिलेगा, शीन पे जज़म है। रा हा से मिलेगा, हा पे जज़म है। अलम नशरह, अलम नशरह लक सदरक, सदरक। हल, अताक, अताक। फलहुम अजरुन गैरु ममनूनिन। वाव साकिन से पहले पेश है, वाव हरफ मद्दा, इसे थोड़ा खींच कर पढ़ेंगे। इक़रा,
یہ حمزہ ساکنہ اسے بولتے ہیں جس الف پر جزم ہوتا ہے وہ ساکنہ حمزہ ساکنہ پڑھا جاتا ہے. اس پہ جھٹکا لگا کر پڑھیں گے اقرأ تأتون یأتیک یأمرون. اب یہاں لیسن نمبر 13 ہے، تختی نمبر 13 تشدید کے بارے میں اس لیسن میں پڑھایا گیا ہے. ہم لوگ اسے بھی پڑھ لیتے ہیں. سب سے پہلے یہ جانیں گے کہ تشدید کسے کہتے ہیں. تو یہ جو آپ کو نشان دکھ رہا ہوگا اس طرح کے نشان کو ہی تشدید کہتے ہیں. عربی میں جس حرف پہ تشدید ہوتا ہے اسے 2 بار پڑھا جاتا ہے. جیسے آپ یہاں دیکھیں با کے اوپر تشدید ہے تو اس با کو 2 بار پڑھا جائے گا. با پہ تشدید جب ہوگا تو پہلے والا حرف تشدید والے حرف سے ایک بار ملتے ہیں اور مل کر کے دوبارہ اسے پڑھا جاتا ہے. جس طرح حمزہ کے اوپر زبر ہے، با پہ تشدید ہے تو حمزہ کو با سے ملائیں گے تو ہوگا اب پھر با پہ زبر ہے تو پڑھیں گے با، اب با. عربی میں لکھنے کا طریقہ یہی ہوتا ہے کہ جس حرف کو 2 بار پڑھنا ہے تو اس کو 2 بار لکھنا ضروری نہیں ہوتا ہے، بلکہ تشدید لگا دینے سے اس حرف کو 2 بار پڑھا جاتا ہے. لیکن سمجھنا یہ ہے کہ نون اور میم پر تشدید ہو تو غنہ پڑھیں گے، غنہ کیا جائے گا. غنہ کسے کہتے ہیں؟ ناک میں تھوڑی دیر آواز کو روکنا، یہ غنہ کہلاتا ہے. جس طرح یہاں دیکھیں ان نا ہے نا، لیکن اس میں اگر تشدید ہوگا نون پہ تو اس میں ناک میں آواز لے کر غنہ اس کا کریں گے ان. صرف نون اور میم پہ تشدید ہوگا تو اسے ناک میں تھوڑی دیر آواز کو روک کر کے پڑھیں گے، اسے ہی غنہ کہتے ہیں. چلیے اب پڑھتے ہیں. آپ دیکھیں ہجے اس طرح سے کریں گے حمزہ با زبر اب، با زبر با، اب با. متن سے پڑھیں گے اب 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 ات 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 اتی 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 اج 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 ابن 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 ابن. اب یہاں دیکھیں با سے ملے گا بب، با کے اوپر 2 پیش ہے بن، بب بن بب بن بب بن تب بن تب بن تب بن جب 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 فع فع کوی توا سج عد حظ حی علی ایاک یظن ثم. ابھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ نون پہ اور میم پہ تشدید ہوگا تو اسے غنہ کریں گے. یظن ثم سیرت سعیرت عطلت. آج کا سبق کمپلیٹ ہوا. امید کرتا ہوں کہ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا. کس طرح آپ کو سمجھ میں آیا ہے کامنٹ میں ضرور بتائیں. اب ملتے ہیں پھر اگلے ویڈیو میں. جب تک کے لیے اللہ حافظ.